बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट और आपके साथ मैं हूं मिरुबाब। नाज़रीन, आज प्रोग्राम के आगाज़ में खिराज अक़ीदत पेश करेंगे कौम के बहादुर सपूतों को जिन्होंने मादरे वतन की हिफाजत करते हुए जान का नजराना पेश किया है। बुज़दिल दुश्मन ने एक बार फिर अमन पर वार किया है। बलूचिस्तान और शिमाली वज़ीरिस्तान में जवानों को निशाना बनाया गया। कैप्टन समेत 10 जवान शहीद हुए हैं। इसी सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। इस वाक़े की तफसीलात जान लेंगे मोहम्मद इमरान से। इमरान, आज के वाक़े के बारे में बताएगा, आज हुआ क्या? जी, बुनियादी तौर पे पाक अफ़गान बॉर्डर के ऊपर जहाँ पे फेंस लगाई जा रही है, वहाँ पे शुमाली वज़ीरिस्तान का एक इलाका है गुरबाज, जहाँ पे बाकायदा तौर पर एक पेट्रोलिंग का सिलसिला भी जो है वो भी एक SOP के तहत चलता है। तो आज एक पेट्रोलिंग पार्टी थी जिसमें 6 लोग शरीक थे उस पेट्रोलिंग में, और वो लोग उस सारे इलाके में पेट्रोलिंग कर रहे थे कि दहशतगर्दों की आमदोरफ्त के हवाले से, जो कि एक SOP है पाकिस्तान आर्मी का वहाँ पे। अच्छा इमरान, तो ये बताना कि यहाँ पर जिस जगह पर ये वाक़या पेश आया है, यहाँ पर अभी तक फेंसिंग नहीं हुई, मुझे आपकी बात से यूँ लग रहा है। फेंसिंग जो है वो अब तक जो है 900 किलोमीटर से ज़ायद उसके ऊपर हो चुकी है। इस इलाके के हवाले से अभी तक ये कंफर्म इत्तला नहीं है कि यहाँ पर फेंसिंग हो चुकी है या नहीं हुई, लेकिन शुमाली वज़ीरिस्तान के काफ़ी इलाके के अंदर जो है वो फेंसिंग हो चुकी है। चूँकि फेंसिंग के साथ साथ मुख्तलिफ चेक पोस्ट जो कि किलों की शक्ल में है वो भी बनाए गए हैं, तो उस हवाले से और उनके दरमियान जो है वो पेट्रोलिंग का सिलसिला भी जारी रहता है, क्योंकि तकरीबन हर आधे किलोमीटर के बाद जो है या किलोमीटर के बाद इस तरह करके वो किले बनाए गए हैं जहाँ से जो ताकि इस सारी फेंसिंग का जो एरिया है उसको भी मॉनिटर किया जाए। जब आमतौर पर बॉर्डर पे पेट्रोलिंग होती है, जब जैसे हम यहाँ पे करते हैं कि उस तरफ से इंडियन फौजी अपनी पेट्रोलिंग कर रहे होते हैं, इस तरफ से हम भी पेट्रोलिंग कर रहे होते हैं, तो यहाँ पर जो पाक अफगान बॉर्डर पे जो सिलसिला है, हमारी पेट्रोलिंग का तो हमें पता है, हम करते हैं, उस तरफ से कोई बाकायदा पेट्रोलिंग होती है या नहीं होती? बीब साहब, उस तरफ तो कभी भी किसी भी किस्म का पेट्रोलिंग का सिलसिला नहीं रहा। माजी में भी पाकिस्तान आर्मी की जानिब से ये ऑब्जेक्शन रेज किया जाता रहा कि उस इलाके पे जो दहशतगर्दों की मूवमेंट्स हैं उनको रिस्ट्रिक्ट करने के लिए चौकियां बनाई जाएं। ये मुसलसल रहा जनरल इशफाक परवेज़ कियानी के ज़माने में भी, फिर उसके बाद जनरल राहील शरीफ के ज़माने में भी, और पाकिस्तान बारहा जनरल कमर जावेद बाजवा के ज़माने में भी बारहा इस बात का मुतालबा भी करता रहा कि वहाँ पे इन्हें पेट्रोलिंग करनी चाहिए, क्योंकि उस तरफ जो है वो उनकी सेफ हेवन्स मौजूद हैं। इमरान साहब, ये बताइएगा कि कोई ये क्या अक्रॉस द बॉर्डर से एक वार हुआ और वो फिर भाग गए, या क्योंकि यहाँ पे अभी पूरा फेंस नहीं बना तो कोई एम्बुश थी? जो सिचुएशन है, जरा उसको थोड़ा सा डिस्क्राइब करें जिस हद तक इंफॉर्मेशन। जी, सिचुएशन ये थी कि फायर किया गया है, एम्बुश नहीं था। लेकिन वो अगर आप कोयटा के वाक़े को देखें तो वो एक डिफरेंट था। अफगानिस्तान में ही रह के फायर किया उन्होंने? जी, अफगानिस्तान से पहले भी अफगानिस्तान से इस किस्म का जी, इस किस्म के वाक़यात पहले भी होते रहे हैं। एक लेफ्टिनेंट जो है वो चेक पोस्ट पे थे, मरी से उनका ताल्लुक था, वो शहीद हुए। इसी तरह अफगानिस्तान से जो है वो फायर आए थे, और उसके अलावा भी मुख्तलिफ वाक़यात जो हैं वो दर्जनों की तादाद में ऐसे हैं कि वो वहाँ से फायर किया जाता है पाकिस्तानी इलाके में, और सिर्फ इस वजह से कि उनकी मूवमेंट जो है वो फेंसिंग की वजह से बहुत रिस्ट्रिक्ट हुई है। अच्छा इमरान, इंतहाई मुश्किल और दुश्वार गुजार इलाकों में भी इमरान, जब इस तरह का वार होता है उस तरफ से, तो हम अपनी तरफ से उस तरफ कम से कम जवाब तो देते हैं। ये बताइए, कोई हॉट परस्यूट का तो मेरा ख्याल है हमारा कोई ऐसा सिलसिला नहीं है कि अगर हम पे उस तरफ से वार हो तो हम कम से कम थोड़ा सा करीब जाके, अंदर जाके ऐसे लोगों की बेखुनी कर सके। ऐसा हम नहीं करते, क्या यही हमारी पॉलिसी है? जी बिल्कुल, हमारी पॉलिसी ये है कि हम हार्ड परसू उस तरह का नहीं करते। पाकिस्तान का एक बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है। पाकिस्तान जो अपने हमसाया ममालिक हैं उनकी खुद मुख्तारी के ऊपर वो यकीन रखता है अफ़गानिस्तान के हवाले से ख़ुसूसी तौर पे, और इसके ऊपर जो मिलिट्री लीडरशिप है वो न सिर्फ कन्वेंस है और एक उनकी सोची समझी राय है कि अफ़गानिस्तान के अंदर इस्तेहकाम आने से ही खित्ते में। इमरान साहब, ये भी बताइएगा कि अभी इनिशियल आवर्स में कोई आइडेंटिफिकेशन हुई है कि जो ग्रोह था या जो लोग थे जिन्होंने ये फायरिंग की, उनका
کس کے ساتھ تعلق ہے؟ کسی مخصوص گروہ کے ساتھ ہے, کسی آرگنائزڈ ملیشیا کے ساتھ ہے؟ اصل میں اس وقت جو اس طرف لوگ بیٹھے ہیں نا, وہ بہت سارے جو گروپس ہیں تحریک طالبان کے ہیں, کچھ داعش کے لوگ ہیں, مولوی فضل اللہ جو سوات والے ہیں اس کے گروپ کے لوگ ہیں, کچھ حکیم اللہ کے ڈسیڈنٹ جو ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں. یہ سارے لوگ اس طرف ہیں. اور حبیب صاحب آپ کے جو سوال ہے اس کی ابھی جو تازہ ترین آپ کو جو اس کے اوپر انفارمیشن کہ اس علاقے کے اندر جو ہے وہ فینسنگ نہیں ہے جہاں پر یہ پیٹرولنگ ہو رہی تھی, جہاں پر فائر کیا گیا. ٹھیک ہے. اچھا, بہرحال اس حوالے سے اب وزیر اعظم عمران خان بھی کہتے ہیں کہ پاک فوج کے جوان قوم کے تحفظ کے لیے دہشت گردوں سے لڑ رہے ہیں. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بھی کہا کہ اپنے خون پسینے سے مادر وطن کا دفاع اور سیکیورٹی کو یقینی بنائیں گے. حبیب صاحب, ایک جانب وزیر اعظم عمران خان امریکہ کا کامیاب دورہ کر آتے ہیں, پھر افغانستان میں عمل میں پاکستان کے کردار جو ہے وہ واضح طور پر ابھر کر سامنے آیا, اس کے بعد اس طرح کا واقعہ پیش آنا. دیکھیے, افغانستان کی حکومت کے بارے میں ایک دفعہ رچرڈ ہالبروک جو پہلے افغانستان اور پاکستان کے لیے نمائندہ خصوصی تھے, امریکی صدر کے سفیر تھے, تو انہوں نے ایک دفعہ ایک مجھے بات کہی. میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کے خیال میں افغانستان میں کس سے بات کریں گے؟ تو انہوں نے مجھے کہا کہ افغانستان جو ہے اس کی حکومت اور ریاستی سٹرکچر ایک ایسی بالٹی کی طرح ہے کہ جس میں بہت سارے سوراخ ہیں اور مسلسل ہوتے چلے جا رہے ہیں. آپ اس میں ذرا سا بھی پانی ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ پانی باہر نکل جاتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ میرے لیے جو وہاں جو اس وقت جو صدر سے لے کے نیچے تک میرے لیے ڈیپینڈیبل لوگ میرے لیے ڈھونڈنا دشوار ہے. تو دیکھیے, بات یہ ہے کہ آپ کی جو افغانستان کی ریاستی سٹرکچر ہے اس کے اندر ایک تو بہت سارے فلاز ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پر ایسے گروہ موجود ہیں, اور اس پرٹیکولر کیس میں اگر آپ دیکھیں تو خود افغان حکومت, میں بڑی ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں کہ افغان حکومت خود کو ایلینیٹڈ فیل کر رہی ہے. اچھا, اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کس سے مذاکرات کر رہا ہے؟ امریکہ طالبان سے مذاکرات کر رہا ہے. امریکہ کس سے مذاکرات کر رہا ہے؟ پاکستان سے بات کر رہا ہے. پاکستان کو یہ مینڈیٹ دیا جا رہا ہے کہ آپ افغانستان کے اندر آپ ایک کوئی انٹرا افغانستان جو امن و امان ہے اس کو بحال کرنے میں مدد کریں, تو وہ لیفٹ آؤٹ فیل کریں. دراصل انہوں نے کئی دفعہ اس پورے پروسیس کو انہوں نے ٹارپیڈو کرنے کی کوشش کی. تو لہٰذا وہاں پر ایسے عناصر کا ان کی حکومت کے اندر موجود ہونا بعید از قیاس نہیں ہے کہ ایسے لوگ ہوں گے جو دراصل کسی نہ کسی کی شہ پہ پاکستان کے لیے پاکستان کے ساتھ تعلقات خراب کرنا چاہتے ہیں. ہم ان سے یہ نہیں توقع رکھ سکتے افغانستان کی حکومت سے کہ ان کا مکمل اپنی سرحد پہ کنٹرول ہوگا, لیکن کم از کم یہ جو بات ہم پاکستان سے بار بار کہتے رہے ہیں کہ آپ متوازی پیٹرولنگ کریں ہمارے ساتھ, آپ اپنی طرف پیٹرولنگ کریں, ہم اپنی طرف کرتے ہیں, تاکہ جو ہمارے آپ سے شکوے گلے ہیں کم از کم ہمارا آپ کی حکومت کی طرف تو انگلی نہ اٹھے. تو میرا خیال ہے اس پرٹیکولر کیس میں ہماری انگلی جو ہے وہ حکومت کی طرف اٹھنی چاہیے, افغان حکومت کی طرف. اور میرا خیال یہ ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے یہ جو اس طرح کے واقعات, دیکھیے ہم نے دہشت گردی بہت سہلی اپنی جان پہ سہی. اب ہمیں, میرا خیال ہے کہ میں اگر مطلب ہمیں ہاٹ پرسوٹ کی طرف جانا چاہیے کہ اگر ہم پہ کوئی فائر کرے تو پھر کم از کم ہم ایک مخصوص ایریے کے اندر اس کی بے خونی کر کے. صحیح, ٹھیک ہے. اچھا سعد, اگر یہ کہیں کہ افغان حکومت نے اپنے ہی امن پر وار کیے تو غلط نہیں ہوگا. ہم بار بار یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ کے ملک میں امن ہو جائے, وہاں پر امن ہوگا, پاکستان میں امن ہوگا. ہم بار بار ایک ایک قدم کر آگے بڑھتے جا رہے ہیں اور ہمیں رسپانس کیسا مل رہا ہے؟ دیکھیے, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو شہداء ہیں ان کے لیے ہم جتنا بھی ہم ان خاندانوں کے لیے, ان لواحقین کے لیے جتنا بھی ہم ان کے ساتھ اپنے دکھ کا اظہار کریں, یا ان سے ہم جتنی بھی شرمندگی کا اظہار کریں کہ ہم بطور قوم ابھی تک ایک ایسی سچویشن کے اندر ہیں جہاں پہ ہم پوری طرح جان و مال کا تحفظ, اور خاص طور پہ ایسے لوگوں کا جو کہ ہمارے لیے جان ہتھیلی پہ لے کے چل رہے ہیں, ہم پوری طرح نہیں کر پا رہے. میرے خیال میں کہ ان شہداء کے لیے, ان فیملیز کے لیے تو تقریباً ہمارے پاس اب الفاظ بچے نہیں. پچھلے 15-20 سال کے اندر ہم نے اتنے شہید اس ملک میں دیکھے ہیں کہ شاید دنیا کی تاریخ میں اتنے کم پیریڈ کے اندر اتنی زیادہ کسی ملٹری نے نہ قربانیاں دی ہیں, نہ کسی سویلینس نے اتنی قربانیاں دی ہیں, نہ کسی ایریا نے اتنی قربانیاں دی ہیں.
साथ ही साथ मैं 3 बातें करना चाहता हूं हबीब साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए। सबसे पहली बात यह कि इसका एक मेरे ख्याल में साथ कलामी की माजरत वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया कुरैशी साहब आपके वक्त का। कुरैशी साहब, हम हमेशा ही अपने छोटे भाई के लिए अमन के ख़्वाह हैं, चाहते हैं कि अमन वहाँ पर आ जाए अफगानिस्तान में, लेकिन फिर हमें क्यों दुख दिया जाता है? हमारे छलनी दिलों में मजीद सुराख किए जाते हैं, मजीद हमें गमज़दा किया जाता है। देखिए, कुछ कुव्वतें ऐसी हैं जो नहीं चाहती अफगानिस्तान में अमन हो, इस्तेहकाम हो। पाकिस्तान की ख्वाहिश है कि वहाँ अमन हो, इस्तेहकाम हो, खुशहाली हो, तरक्की हो और वो कौम आगे बढ़े। अब वो कुव्वतें गाहे बगाए रखना अंदाजी करती हैं और वो इस किस्म की मजबूम हरकतें भी करती हैं, शाह साहब, वहाँ पर हुकूमत भी है, वहाँ पर तालिबान का भी एक फैक्शन है और कभी कभी इत्तला मिलती है कि इन दोनों से अलग एक तीसरा फैक्शन भी है जो खुद को दाइश कहता है या दाइश से ताल्लुक़ जोड़ता है, वो जो अल्ट्रा एक्सट्रीमिस्ट है। आपके ख्याल में ये इनमें से कौन सा ऐसा फरीक है जिसने ये हरकत की होगी? तालिबान से तो हम ज़ाहिर मुज़ाकरात करें, उनकी तरफ शक कम जाता है, बाकी 2 फरीकों के बारे में क्या हमें यकसुई है? देखिए, तालिबान का एक हिस्सा वो भी तो है ना जिसको आप टीटीपी कहते हैं, जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान के अंदर इंतशार फैलाने की कोशिश की, आपके इल्म में है। और मैं जब तक पूरी बात की हम तह तक ना पहुंच जाएं, मैं अभी किसी पर बिला वजह और बेवक्त उंगली नहीं उठाना चाहूंगा। साहब, ये बताइए, सॉरी सर, कता कलामी की माज़रत, ये बताइए कि 3 मेजर इवेंट्स भी हुए हैं अभी हालिया में। अमेरिका का दौरा जिसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर बड़ी होप है कि यहाँ पे पीस जो है वो लॉन्ग लास्टिंग होगा। कुलभूषण यादव के केस के अंदर पाकिस्तान ने की फतह इस तरह कि हमें वो कुलभूषण यादव की ना कन्विक्शन सेटिसाइड हुई, ना वापस इंडिया भेजना पड़ा, और साथ ही साथ अफगानिस्तान के पीस मुज़ाकरात। इन 3 का या इस जैसे रीजनल इवेंट्स का आपके ख्याल में इस तरह की अटैक्स के साथ कोई ताल्लुक है? किसके साथ कोई ताल्लुक है? ये जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर अटैक्स करके अदम इस्तेहकाम फैलाने की कोशिश की जा रही है, इसके साथ कोई ताल्लुक है? देखिए, आप कुछ रूल आउट नहीं कर सकते, कुछ रूल आउट नहीं कर सकते, और हमने बेजा उजलत में तोहमतें नहीं लगानी। हम एक जिम्मेदार कौम हैं और हम बात की तह तक जाते हैं, तहकीक करते हैं और बेजा हम लोगों पर इल्जाम नहीं थोपते। ये पाकिस्तान का एक तुर्रा इम्तियाज रहा है और दुनिया ने इसको सराहा है, और दुनिया आज पाकिस्तान का जो रिस्ट्रेंट का हमारा जो एक मुद्दब्बराना और जो हमारा एक जो ठहराव है, दुनिया उसको देख भी रही है, उसको परख भी रही है और उसको सराहा भी रही है। लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि जब इस तरह अक्रॉस द बॉर्डर हम पर हमला हो तो हमें न रिटेलिएट तो करते ही हैं हम, लेकिन हमें थोड़ा सा आगे बढ़ के एक हॉट परसूट की तरफ जाना चाहिए? अब वो वक्त आ रहा है, हमने अपने यहाँ स्टेबिलिटी पैदा कर ली है, लेकिन बाहर से खारजी अनासिर तो हम पे हमला करें तो हमें इस तरह का रिएक्शन नहीं कर देना चाहिए? नहीं, हमें इस वक्त बहुत समझदारी से आगे बढ़ना है। यकीनन कुछ कुव्वतें ऐसी होंगी जो चाहेंगी कि हम रिएक्ट करें और हम उजलत में फैसले करें, जज्बाती फैसले करें। ये जज्बाती फैसले करने का वक्त नहीं है। एक और बात, क्या इस इनिशियल आवर्स के अंदर अफगान गवर्नमेंट के साथ या वहां पे सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ कोई इन्वेस्टिगेशन की या डायलॉग या इसकी तहकीक की कोई बात शुरू हुई है? जी देखिए, मेरे इल्म में तो अभी इस नहीं है। यकीनन हमारे उनके साथ मिलिट्री टू मिलिट्री लेवल पर हमारे एक कोऑपरेशन है। अभी उनके जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं और जो उनके इंटेलिजेंस चीफ हैं वो भी पाकिस्तान से हो गुजरे हैं। हमारा यकीनन उनसे हमारी जो नेशनल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशंस हैं उनसे राब्ते में होंगे और राब्ता कर भी सकते हैं ताकि हम मिलकर कोई हल तलाश करें। ठीक है, बहुत शुक्रिया वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद थे। हमें ज्वाइन किया वज़ीर दाखिला ब्रिगेडियर रिटायर्ड एजाज शाह साहब ने। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का।
कामयाब दौरा होता है अमेरिका का और अफगानिस्तान के अमल में पाकिस्तान के किरदार को सराहा जाता है। सर, तो फिर वो कौन सी कुव्वतें हैं जिन्हें पाकिस्तान का बतौर सालिस किरदार पसंद नहीं आ रहा? थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जो इंसिडेंट हुआ है आज नॉर्थ वजीरिस्तान में और बलोचिस्तान में, इट इज टू अर्ली कि इसके ऊपर आदमी कमेंट करे कि ये किसने किया है। बहरहाल ये चीज तो बिल्कुल आया है कि ये उन लोगों ने किया है जो ये नहीं चाहते कि इस मुल्क में पीस हो, जी, कि इस रीजन में पीस हो। ब्रिगेडियर साहब सॉरी, ये बताइएगा कि हमारा जो कोऑपरेशन, अभी आपसे पहले वजीर खारजा साहब थे, और कोऑपरेशन जो है हमारा अफगानिस्तान के साथ, क्या उसमें ऐसा मैकेनिज्म मौजूद है कि हमें उस तरफ की इंफॉर्मेशन जल्द से जल्द आ जाए? क्योंकि नॉर्थ वजीरिस्तान वाला जो वाक़या है उसमें तो पर्टिकुलरली ये बात बताई जा रही है कि फायर उस तरफ से हुआ है, अक्रॉस द बॉर्डर हुआ है। फायर अक्रॉस द बॉर्डर हुआ है और हमारा ये मैकेनिज्म अगर नहीं है तो ये अभी डेवलप होना चाहिए। अगर ये डेवलप ना हुआ और हम एक दूसरे के ऊपर ब्लेम गेम करते रहे तो आई डोंट थिंक सो कि इट इज इन द इंटरेस्ट ऑफ आइदर अफगानिस्तान और पाकिस्तान। एंड आई एम श्योर। जी सॉरी ब्रिगेडियर साहब, ये बताइएगा कि क्या इस लम्हे आप ये पॉसिबिलिटी रूल आउट कर रहे हैं कम से कम बलूचिस्तान वाले अटैक की हद तक कि हमारे कोई लोकल, कोई सिटीजन, कोई बंदे इसके अंदर इन्वॉल्व थे, या क्या ये अब इस्टेब्लिश हो चुका है कि ये सिर्फ और सिर्फ अफगानिस्तान से हुआ था अटैक, या हमारे कोई लोकल फैसिलिटेटर्स भी इसमें मौजूद थे? कोई इंटीरियर पॉलिसीज पे है सर? देखें साद रसूल साहब, जब भी कोई इस किस्म का वाकया होता है तो ये वाकया ये नहीं होता कि बाहर के मुल्कों के आदमी आकर इधर करते हैं, क्योंकि हमारे मुल्क में भी ऐसे एलिमेंट होते हैं कि जिनको को वो खरीद कर या कोई और बड़े तरीके हैं कि मोटिवेट करने के लिए कि लोग अपने मुल्क के खिलाफ भी काम करना शुरू कर देते हैं। तो ये जो पॉसिबिलिटी है इसके ऊपर अभी कमेंट करना, आई थिंक इट इज टू अर्ली। एक दो दिन में ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। लेकिन ब्रिगेड क्या ये दो आइसोलेटेड इंसिडेंट थे या इनमें से कोई आपस में कोई ताल्लुक था। लेकिन मैं साथ साथ ये भी कहना चाहता हूँ कि आइदर आइसोलेटेड थे या नहीं थे, ये बहुत एक किस्म का जो है वेरी बिग सेटबैक है फॉर द पीस प्रोसेस। और जिन लोगों ने कुर्बानियां दी हैं, जो कि पाकिस्तान आर्मी कुर्बानियां दे रही है, उनको अप्रिशिएट करना चाहिए। ब्रिगेड साहब, हमारे जो अफगानिस्तान के साथ फॉर्मल चैनल्स हैं, क्या उनको हमने मुतहरिक किया है इस वाक़े के बाद? डेफिनेटली। तो उस पे कोई रिस्पांस आया है या अभी वो भी वक्त ही मांग रहे हैं? नहीं सर, पता चल जाएगा। ब्रिगेडियर साहब, साथ साथ ये भी बताइए कि आपकी मिनिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि सारा पाकिस्तान और सारी इंटरनल सिक्योरिटी आपके नीचे आती है, क्या दीगर जगहों पे पाकिस्तान में भी इस इवेंट के बाद कराची, लाहौर, पंजाब के दीगर एरियाज, केपी के अंदर कोई इन्वेस्टिगेटिव ऑपरेशंस कैरी आउट किए जा रहे हैं? कोई इनिशियल इस तरह की भी है इंफॉर्मेशन कि हम डोमेस्टिकली कुछ इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं? जी बिल्कुल। दरअसल ये जो प्रोसेस होता है सर, दिस इज ए ऑनगोइंग प्रोसेस। जी, ऐसे नहीं होता कि एक इंसिडेंट हुआ और उस वक्त इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई, नहीं, ऐसे नहीं होता। ये प्रोसेस जो है, दिस इज ए कंटिन्यूअस प्रोसेस। जब इस किस्म का इंसिडेंट होता है तो डेफिनेटली जो बाकी जगह होती हैं, डिपेंडिंग अपॉन द इंफॉर्मेशन, उसको हाई अलर्ट कर दिया जाता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। एजाज शाह साहब हमारे साथ मौजूद थे। हबीब साहब, यही कहने कि इट्स टू अर्ली के कहा जाए कि कौन नहीं चाहता ऐसा। अफगानिस्तान हुकूमत, देखिए, सबसे पहली बात यह है कि अभी जो वजीर खारजा ने भी बात की और वजीर दाखिला ने भी की, और वो ये है कि होल्ड हमने बहुत तेजी से और रिस्पॉन्सिबली फैसला करना है। हमारे लिए जज्बाती तौर पे हमारे फौजियों को अगर किसी का हाथ भी लगे तो गोया उसने हमें हाथ लगा, पूरी कौम को हाथ लगाया। तो देखिए, हमें रिस्पॉन्सिबली बिहेव करना है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात। इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी। सिर्फ मैं इसमें एक जुमला कहता चलूं कि जो इंटीरियर मिनिस्टर साहब ने बात की, ये बात बड़ी जरूरी थी। उन्होंने बड़ी क्लियरली ये बात की कि हमारे डोमेस्टिक नेशनल सिटीजन्स जो हैं वो कभी कभी इन चीजों में शामिल हो जाते हैं, जिस पॉसिबिलिटी को रूल आउट नहीं कर रहे हैं, जिसका ये भी साथ साथ उन्होंने कहा
کہا کہ پاکستان کے دیگر جگہوں پہ بھی انویسٹیگیٹو آپریشنز ہوں گے, تو یہ میرا خیال ہے کہ بڑی امپورٹنٹ ٹھیک ہے. بہر وقت ہے بریک کا, واپس آئیں گے اس بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. آپ کو بتائیں, نئی حکومت تعلیمی میدان میں تبدیلی کے ساتھ معاملات کو درست کرنا چاہتی ہے. پنجاب حکومت اگلے سال مارچ سے پرائمری اسکولوں میں ذریعہ تعلیم اردو کرنے کا اعلان کر چکی ہے. اسی ساری صورتحال پر بات کریں گے. سابق چیئرمین HEC ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. حبیب صاحب, اس تبدیلی سے نظام تعلیم تبدیل ہوگا, بہتری آئے گی؟ دیکھیے, مجھے ایسا لگا ہے کہ جیسے آج عثمان بزدار صاحب نے بتا دیا ہے کہ میں پنجاب میں وزیر اعلیٰ ہوں اور آئی ایم برنگنگ ریئل چینج. بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں اردو کے نفاذ کا مسئلہ آئینی طور پر طے شدہ ہے, لیکن ہمارے عدالتی نظام میں الجھا ہوا ہے. اور ہماری ایک پٹیشن جس کے اوپر سپریم کورٹ نے فیصلہ کر دیا ہے کہ پاکستان میں, جواد خواجہ نے, کہ پاکستان میں اردو زبان ہی واحد زبان ہوگی, لیکن لاہور ہائی کورٹ کے کسی قانونی انبار کے نیچے ایک پٹیشن دبی ہوئی ہے جس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ ہماری عدالت کو بھی آگے بڑھ کے اس کا فیصلہ کر دینا چاہیے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو اردو میں نصاب پڑھانے کا فیصلہ ہے, یہ ہمارے بچوں کا وہ حق ہے جس کو ہمارے بیوروکریٹس, ہماری اشرافیہ ایک سازش کے ذریعے ان کو محروم کرتے ہیں. ہمارے بچوں کو کانسیپٹ سمجھ نہیں آتے, ہمارے بچوں کو بنیادی باتیں سمجھ نہیں آتی. انہیں جمع, تفریق, مستطیل, مثلث, تکون کو آپ جب انگریزی میں پڑھانے لگتے ہیں تو ہمارے استاد پہلے خود ٹرانسلیٹ کرتے ہیں, بعد میں بچوں کو ٹرانسلیٹ کر کے سمجھانا پڑتے ہیں. تو یہ بچوں کا انسانی اور بنیادی حق ہے جو ہمارے دستور میں طے کر دیا گیا ہے. لیکن معاملہ یہ ہوا کہ عثمان بزدار صاحب نے, شکر ہے کہ اس حق کو سمجھا اور سمجھ کے نافذ کر. ٹھیک ہے. بہت سے ذہین طلبہ اور طالبات ایسے ہیں جو کہ کھل کر اپنی صلاحیتوں کا اظہار نہیں کر پاتے صرف اسی تعلیمی نظام کی وجہ سے. اب بہتری آئے گی. معذرت سے میں اس سازش کا حصہ ہوں جس کی طرف حبیب صاحب اشارہ کر رہے ہیں. میں اس پروگرام سے ڈس ایگری کرتا ہوں. میں اس پروگرام سے ڈس ایگری اس لیے کرتا ہوں کہ بڑی اچھی بات ہے کہ آپ اردو کو بالکل پہلی جماعت سے پڑھائیں, بڑی سیریسلی پڑھائیں, آل دی وے تھرو پڑھائیں. لیکن اگر آپ 5ویں جماعت تک انگریزی شروع نہیں کریں گے تو جب وہ بچہ بی اے میں آئے گا, حبیب صاحب میرے سامنے بیٹھے ہیں, جب وہ بچہ بیچلرز کے لیول کے اوپر آئے گا جس طرح کے ہر بچے کو آنا ہے, تو پاکستان میں ایک میڈیکل کی کتاب نہیں ہے ساری دنیا کے اندر جو اردو میں لکھی گئی ہو, ایک انجینئرنگ کی کتاب نہیں ہے جو اردو میں لکھی گئی ہو, ایک بڑی اکنامکس کی. آپ کس طرح ہر اس وقت کروڑوں کے نمبرز میں اکنامکس کی کتابیں ہیں ساری دنیا کے اندر, میتھمیٹکس کی کتابیں ہیں, ریسرچ ہو رہی ہے, روز کی روز نئی ریسرچ ہو رہی ہے. وہ جس زبان میں ہو رہی ہے, جس زبان میں تعلیم کا دائرہ اختیار بڑھایا جا رہا ہے, وہ زبان انگریزی زبان ہے. ضرور اردو پڑھائیں. میں گزارش کروں کہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اردو زبان کو چھوڑ دیں یا نہ سیکھیں یا اس میں نہ پڑھائیں. میں کہہ رہا ہوں اردو زبان کو ضرور پڑھائیں, سیریسلی پڑھائیں. لیکن یہ کہنا کہ ہم انگریزی 5ویں تک شروع نہیں کریں گے, ہمارے بچوں کو ایک ایسی ڈس ایڈوانٹیج کے اوپر لے آئے گا بین الاقوامی سطح میں کہ جب وہ ہائر ایجوکیشن کی طرف جائیں گے, جب وہ ریسرچ کی طرف جائیں گے, جب وہ ایڈوانس سٹڈیز کی طرف جائیں گے, تو دیگر دنیا کے بچے جن کی انگریزی تھوڑی سی بہتر ہے. سعد رسول نے جو دلیل, جی ڈاکٹر صاحب کی طرف جائے, سعد رسول نے جو دلیل دی ہے اس کا جواب 80 سال پہلے دیا جا چکا ہے. عثمانیہ یونیورسٹی کی صورت میں, وہاں پر اردو میں جامعہ ملیہ کی صورت میں. اور سائنس جو ہے وہ کریشن آف نالج کا نام ہے. کریشن آف نالج آپ اپنی زبان میں بات نہیں کریں گے, سوچیں نہیں, پڑھیں گے نہیں, تو کیسے کریں گے؟ خیر ڈاکٹر صاحب کی طرف چلتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, آپ اس تبدیلی سے جو بزدار حکومت لانا چاہتی ہے ایگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری؟ جی بہت بہت شکریہ. دونوں ماہرین جو حبیب اکرم صاحب کہہ رہے ہیں, جو سعد رسول صاحب کہہ رہے ہیں, دونوں اپنی جگہ پہ بالکل درست کہہ رہے ہیں. بات یہ ہے کہ دنیا بھر میں یہ کنسنسس ہے کہ پرائمری لیول پر جو تعلیم بچے کو, وہ اس کو مادری زبان میں دینی چاہیے. وہ چاہے سندھی ہو, چاہے وہ پنجابی ہو, چاہے وہ اردو ہو, چاہے وہ پشتو ہو, اس کو مادری زبان میں, یہ پرائمری ایجوکیشن پہ. یہ میڈیم آف انسٹرکشن کی بات کر رہا ہوں جس میں مختلف مضامین پڑھائے جائیں, مادری زبان میں ہونے چاہیے. نمبر 1. نمبر 2, انگریزی جو ہے وہ شروع سے ہی ایز اے مضمون کے طور پہ ایک ایز اے سبجیکٹ شامل ہونی چاہیے, اور بچوں کے اندر زبردست قابلیت ہوتی ہے لینگویجز سیکھنے کی. تو آپ جو ہے ان آسانی سے انگریزی ڈاکٹر صاحب, کیا یہ بات درست ہے ایجوکیشن کے اندر, کیا یہ بات درست ہے کہ اگر آپ ایک زبان
प्राइमरी या इनिशियल ईयर्स ऑफ एजुकेशन में शुरू ना करें और सब्सिक्वेंटली वो ज़बान पढ़ाई जाए, जैसे कि अंग्रेज़ी है तो उसको पिकअप करना मुश्किल है, उसके अंदर ट्रांजैक्ट करना मुश्किल है, उसकी दिक्कत सारी ज़िंदगी रहती है। बहुत से एक्सपर्ट्स कहते हैं कि अगर आप अंग्रेज़ी ज़बान शुरू में नहीं पढ़ाएंगे तो आइंदा जाके उसको पिकअप करना और उसके अंदर अबूर हासिल करना थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किल होगा। डॉक्टर साहब, मैं आपसे यही सवाल इसी को एक और पैराए में पूछना चाहता हूँ। मैं ये जानना चाहता हूँ कि डॉक्टर अताउर रहमान जो हमारे पाकिस्तान का मान है, इन्होंने अपने बचपन में अंग्रेजी पढ़ी थी या बाद में पढ़ी थी? डॉक्टर सलीमुज़्ज़मान ने उर्दू में तालीम हासिल की थी या अंग्रेजी में पढ़ा था? आइंस्टाइन का भी डॉक्टर अब्दुल सलाम ने उर्दू में झंग में पढ़ा था, पंजाबी और उर्दू में पढ़ा था या अंग्रेजी में पढ़ा था? और इसके बाद मुझे ये बताएं कि हमने डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, क्या उन्होंने उर्दू में पढ़ा था कि बाद में अंग्रेजी में पढ़ा था? जी जी, बिल्कुल सही आपने फरमाया। बात यह है कि जैसे मैंने कहा कि मादरी जबान में प्राइमरी लेवल पे तालीम होनी चाहिए। सब्जेक्ट एज अ सब्जेक्ट अंग्रेजी को जल्द से जल्द पहले साल, दूसरे साल या तीसरे साल उसको शामिल कर देना चाहिए, ताकि शुरू से ये अगर पंजाब गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि हम 5वीं जमात के बाद अंग्रेजी मजमून के तौर पे शामिल करेंगे तो ये गलत है। उनको मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जरूर वो पंजाबी में रखें, उर्दू में रखें, पंजाबी में रखें, जिसमें भी रखें, लेकिन सब्जेक्ट अंग्रेजी पढ़ानी जरूरी है। लेकिन सब्जेक्ट अंग्रेजी जितना जल्द से पढ़ाएंगे बच्चों के अंदर काबिलियत होगी। तो इसीलिए मैंने कहा कि आप दोनों हजरात सही कह रहे हैं, हमें मादरी जबान में बच्चों को शुरू से पढ़ाना चाहिए, लेकिन अंग्रेजी मजमून के पे शुरू से ही इंट्रोड्यूस कर देनी चाहिए। 5 साल वेट नहीं करना चाहिए एज ए सब्जेक्ट। बहुत शुक्रिया। ठीक है, बहुत शुक्रिया डॉक्टर अताउर रहमान साहब हमारे देखिए साथ जी, मेरा तो मौजूद ख्याल ये है उमर रुबाब, मैं मैं ब्रेक पर जाने से पहले मेरा ख्याल ये है कि उमर रुबाब के उस्मान बुज़दार साहब को ये करना चाहिए कि वो अपने स्टाफ को हदायत करें कि भाई मुझे उर्दू में सारी चिट्ठियां भेजा करो, सही, और मुझे उर्दू में मैं सारा कारोबार करूं। उसके बाद स्टाफ को बदले भी नहीं, क्यों बदले? जो नहीं कर सकेंगे ये किसी मरीख से आए हुए हैं या इंग्लैंड से आए हुए हैं? नहीं, अभी आर्टिकल 251 जनाब, आर्टिकल 251 क्या कहता है? मुझे आप वकील हैं, माहिर कानून हैं, आपकी बात आप मुझे आर्टिकल 251 पर बताएं। मैं हबीब साहब की बात सिर्फ, मुझे पता है आपने ब्रेक पे जाना है। मैंने हबीब साहब, मेरी इसके अंदर दिक्कत यह है कि क्योंकि मैंने बहुत सी तालीम मुल्क से बाहर हासिल की और दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज के अंदर हासिल की, वहां पे जिन लोगों का, वो चाइना से हो, जापान से हो, जर्मनी से हो, जिन लोगों की अंग्रेजी लैंग्वेज वीक थी, उनको तालीम हासिल करना भी मुश्किल आई, उनको वहां पे रिसर्च करनी भी मुश्किल आई, उनको वहां पे compete करना भी मुश्किल आया। इस वक्त हम दुनिया से कट नहीं सकते, हम अंग्रेजी जबान प्राइमरी जबान, मेरे जैसे नालायकों ने पाकिस्तान की यूनिवर्सिटियों में रहना है, यहीं पढ़ना है। हमें तो, मेरा तो ख्याल ये है कि हमारे CSS के इम्तिहान सिर्फ उर्दू में होने चाहिए। उर्दू में भी होते हैं। नहीं, उर्दू में सिर्फ एक पेपर होता है, एक पेपर ऑप्शन। आज भी हमने अंग्रेजों का तबका पैदा कर दिया है जो पूरे पाकिस्तान को आगे लगा के फिर रहा है। वेलकम बैक नाज़रीन। कबायली अजला में इंतखाबात हुए, जिसके बाद PTI मजबूत होने लगी है। 2 आज़ाद और 1 साबिक रुकने तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए हैं, रुकने असम्बली। जब ये इंतखाबात हुए तो उसके बाद वज़ीर आला KP कह रहे थे कि जनाब आज़ाद उम्मीदवार तो उनकी जेब में। वो इस हवाले से मज़ीद क्या कह रहे थे आपको दिखाते हैं। कुछ हमारे कैंडिडेट आज़ाद खड़े थे, उन्होंने हमें नुकसान पहुंचाया है। पार्टी के बड़े बैठ के इस पर फैसला देंगे, इनके खिलाफ कार्रवाई ज़रूर होगी और होनी चाहिए, ताकि आइंदा मुस्तकबिल में ऐसे काम ये लोग ना करें। अच्छा, ये जो आज़ाद कैंडिडेट्स के हवाले से जो जीत के आए हैं, उनको ऑलरेडी मैंने मुबारकबाद भिजवाई है और आपके वसादत से दोबारा मैं उनको मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। ये तो आज मैंने सिर्फ शुक्रिया अदा करना था उन लोगों का, और इंशाल्लाह है मौजूद है, मेरे जेब में है कुछ लोग मौजूद हैं, आप बेफिक्र रहे, इंशाल्लाह हो जाएगा। तो बता रहे हैं कि उनकी जेब में कुछ लोग मौजूद हैं। इसी सूरत हाल पर बात करेंगे। PK 6 से नौ मुंतखब आज़ाद उम्मीदवार बिलावल आफरीदी हमारे साथ मौजूद हैं। बिलावल, महमूद खान साहब तो कह रहे हैं कि आज़ाद उम्मीदवार उनकी जेब में, आप भी उनकी जेब में चले गए या फिर आज़ाद ग्रुप बनाएंगे?
نہیں میڈم ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے پی ٹی آئی سے. بینگ اے چیف منسٹر ایٹ لیسٹ ہی شوڈ ناٹ ٹاک لائک دس کہ انہوں نے بولا ہے کہ آزاد امیدوار جو ہے میری جیب میں. ایک رسپیکٹ ہوتا ہے جو کہ آبویس سی بات ہے, پورا پاکستان جانتا ہے, جو کہ پی ٹی آئی میں نہیں ہے. لیکن بلاول چاہے وہ چھوٹا ہو چاہے بڑے رینک یا ہو. جو دیگر آپ کے بارے میں ایک بات کہی جا رہی ہے کہ آپ ایک گروپ بنا رہے ہیں آزاد, یہ آزاد گروپ جو ہے یہ کیا کرے گا؟ یہ اپوزیشن کی بینچوں پہ جا کے بیٹھ جائے گا؟ نہیں, اپوزیشن کے بینچز میں وہ ہم دیکھیں گے, ہم وہی کریں گے جو عوام کے فائدے کے لیے ہوگا. ہم اپنا آزاد گروپ بنا رہے ہیں اور انشاءاللہ ہم اگر گورنمنٹ میں اگر ہمیں فائدہ لگ رہا ہو, عوام کا فائدہ ہو, تو انشاءاللہ گورنمنٹ میں بیٹھیں گے. لیکن کتنے ہیں؟ 4 لوگ, 6 ٹوٹل آزاد تھے, 2 شامل ہو گئے, 4 رہ گئے. 4 کا گروپ بنا کے آپ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جا ملیں گے؟ نہیں بالکل نہیں. بات یہ ہے کہ جس طرح میرے والد صاحب نے, الحاج شاہجی گل صاحب نے جو آزاد گروپ کا ایک گروپ بنایا تھا اور انہوں نے فاٹا مرجر کے لیے پہلا تحریک پختونوں کا شروع کیا تھا, تو وہ تحریک میں ہمیں کامیابی ملی ہے. جب ہم تحریک کو کامیاب کر سکتے ہیں انشاءاللہ ہم اپنے قبائلی عوام کے لیے وہ سب کچھ جو میرے والد صاحب کا. جی لوگ سوال یہ پوچھ رہے ہیں کہ اب ہو گیا مرجر, اب کے پی کا حصہ ہے, تو بظاہراً لوگ کہتے ہیں کہ آپ ایک گروپ اس لیے بنا رہے ہیں کہ شاید اکیلے آپ کو حکومت میں وہ سپیس نہ مل سکے, لیکن اگر آپ 4-1 کا گروپ بنا لیں گے اس پہ تھوڑی سی شور و غوغا ہوگا تو ان علاقے کا کوئی فائدہ ہو نہ ہو, ان 4 لوگوں میں سے کسی نہ کسی کا ضرور کابینٹ میں فائدہ ہو سکتا ہے. جی بالکل, آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن یہاں پہ یہ سچویشن بن رہی ہے کیونکہ ہم آزاد الیکٹ ہو کے آئے ہیں اور ہمارے ساتھ جو ہے پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس اگینسٹ ہمارے کھڑے تھے, تو وہ ہمارے اگینسٹ ظاہر سی بات ہے, ان کا اپنا نعرہ تھا, ہمارا نعرہ اپنا تھا. ہم نے یہ نعرہ لگایا تھا کہ ہم عوام کے لیے وہ حق دیں گے جو باقی پاکستانیوں کا ہے. نہیں, نور الحق قادری صاحب آپ کے راستے میں رکاوٹ ہے کیونکہ آپ نے ان کے کینڈیڈیٹ کو ہٹایا تھا. نہیں ہم نے کسی کینڈیڈیٹ کو ایسا ہمارا کوئی پرابلم نہیں ہے. ہاں الیکشن ہے, الیکشن میں ہار جیت ہوتا ہے, ہار جیت کا ایسا ہوتا ہے. ہم نے پی ٹی آئی کو شکست دی ہے صرف اس نعرے پہ کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جو ہے وہ پروویژنلی اور ایون فیڈرلی وہ فیلڈ ہو چکی ہے. ان کا نہ کوئی اسٹریٹجی ہے, نہ کوئی پلاننگ ہے فاٹا کے لیے, تو اس وجہ سے فاٹا کے عوام نے ایک دفعہ پھر آزاد امیدواروں پہ اعتماد کیا. لیکن جو لوگ پی ٹی آئی میں چلے گئے وہ ان کا اپنا موقف ہوگا. جی اگر آپ کا یہ نعرہ ہے کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ فیڈرل اور پروونشل لیول پہ فیل ہو چکی ہے اور اس نعرے پہ آپ جیتے ہیں, تو اب یہ چیز تو پھر ہم رول آؤٹ کر دیں کہ آپ حکومت سے مل سکتے ہیں, یہ بات تو ختم ہو گئی. اب آپ اپوزیشن کے اندر ہی کوئی سپیس بنائیں گے, کیا یہ درست ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم کسی دوسرے طریقے سے یا کوئی اور پلاننگ اسٹریٹجی سے ہم جو ہے گورنمنٹ کو سپورٹ کریں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ لیکن ایسی گورنمنٹ کو جس کے خلاف آپ نے نعرہ مارا, جس کو آپ نے خود نعرہ مارا کہ جی یہ نااہل ہیں اور آپ جیت گئے, تو اب آپ اس کو کیسے سپورٹ کریں گے؟ تو ہم سپورٹ ان اے سینس صرف اس میں کریں گے کہ ہمیں جہاں پہ فائدہ لگے گا عوام کا تو وہاں پہ ہم گورنمنٹ کو سپورٹ کریں گے, جہاں پہ عوام کا فائدہ نہیں ہوگا تو انشاءاللہ ہم سپورٹ نہیں کریں گے. اچھا یہ بتائیے کہ آپ کا مطلب یہ کیسے آپ نیمے درو چلیں گے؟ سندھ میں بھی ایک اس طرح کی پارٹی ہے جو بیسیکلی پچھلے 21 سال سے ایسے کرتی آئی ہے. دیکھیے جی, آپ کو پتہ ہے کہ یہ پارٹی یوٹن سے مشہور پارٹی ہے, تو یہ اگر یہ لوگ یوٹن لے سکتے ہیں تو پھر ہمارا بھی حق بنتا ہے گورنمنٹ کے ساتھ ایسے چلے. وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ اس معاملے پر بھی یوٹن لے لیں گے کہ حکومت کے حق میں ابھی نہیں, بعد میں چلے جائیں. جن لوگوں کو جمع کرنے کی کوشش کی, میری معلومات تو یہ ہے کہ وہ ٹوٹتے چلے جا رہے ہیں, تو آپ یہ بتائیے کہ آپ کے پاس پلان ہے کہ فاٹا کے جو سابق فاٹا کے اضلاع کے لیے کیا کرنا ہے, کون سا کام ہے جو ہونا چاہیے اور جو نہیں ہو پا رہا؟ جی بالکل ہے. پریورٹی بیس پہ جو ہے 25 امینڈمنٹ جو کہ لاسٹ ٹینیور میں جو ہے پاس ہو چکا ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. جو ہمیں پیسے ملے ہیں وہ 3% NFCA ایوارڈ کا, وہ پیسے ہم نے اپنے علاقے میں لگانا ہے تاکہ وہ سارے فیسلٹیز جو باقی پاکستانیوں کا ہے وہ ہم نے عوام کو دے دے. تو پریورٹی بیس پہ انشاءاللہ ہماری کوشش یہی ہوگی. ساتھ میں جو ہے ایجوکیشن پہ انشاءاللہ ہم کام کر رہے ہیں, اور ساتھ میں جو ہے پانی کا جو بڑا مسئلہ ہے وہاں پہ پانی پہ ہم کام کر رہے ہیں. ساتھ میں جو اور انفراسٹرکچر, سکولز, کالجز, یونیورسٹیز, روڈز, یہ ساری چیزیں جو ہے یہ بات تو ایک سال سے چل رہی ہے. تو یہ بتائیے کہ ایک سال میں کیا حکومت
خیبر پختونخوا نے کچھ کیا ہے؟ کیونکہ عمران خان صاحب بڑے دعوے کر رہے ہیں, بہت سارے جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں وہ بڑے دعوے کرتے ہیں کہ ہم نے فاٹا کے سابق فاٹا میں بہت کام کیے اور 25th امینڈمنٹ جو ہے اس کو امپلیمنٹ کر دیا. اگر کیا ہوتا تو ان کو جو ہے شکست نہ ہوتی. اور میں اسپیشلی آپ کو یہ بھی کہوں گا کہ یہ اگر انہوں نے کچھ اور کام کیے ہوتے تو آج میری جگہ جو ہے پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ بیٹھا ہوتا. لیکن بلاول آفریدی آزاد امیدوار ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام سے دیجیے اجازت, کل آپ سے ہوگی ملاقات اللہ نے کے بعد. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.